बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। इस ईद कुर्बान पे बड़ी बड़ी शानदार लोगों की खबरें मिली। कुछ लोगों ने कुर्बानी में इतनी ज़्यादा कुर्बानियाँ की। अच्छा, अल्लाह ने उनको माली तौर पे आसूदगी दी, वो तो बहुत से लोगों को मिलती है, पर इनका दिल भी बड़ा था, इनका ज़र्फ भी बड़ा था। ये कराची में होते हैं, गुजरांवाला में एक साहब ने, लाहौर में कितने लोगों ने, शहरों शहरों में कोई उनका नाम भी नहीं जानता, पर मेरा रब तो उनको जानता है। अच्छा, एक घर ऐसा जहाँ से ये कंप्लेंट मुझ तक पहुँची, वहाँ उस घर के सरबराह ने ये किया, अपनी बीवी की, अपने चारों बेटों की, अपनी बेटियों की और अपनी 3 बहुओं की भी कुर्बानियाँ, अलग अलग उनके मेंढे और बकरे मंगवाए और उनको कुर्बान किया। अच्छा, ये चीज़ तो ज़ाहिर है खुशी वाली है, फ़ख्र वाली है। इस पे तो एक ख़ास तरह की फीलिंग होती है कि काश हर घर में ही इतनी आसानी हो, इतनी आसूदगी हो। ज़ाहिर इस वक्त बकरा आमतौर पे 50-60 से लेके 80-90 हज़ार तक का था, तो जो अफोर्ड कर सकता उसने लिए, और जिसका दिल बड़ा था उसने अपनी बेटियों के लिए लिए, बहुओं के लिए। ये उसके ज़र्फ़ का मामला है, और उसके ज़र्फ़ के साथ साथ मेरे रब की अता का मामला है। चूँकि वो इजाज़त न दे या वो अगर अजर न देना चाहे तो दिल में वो ख्वाहिश भी नहीं डालता। कितने ऐसे हैं जिनके पास दौलत के अंबार लगे हुए हैं, ना उनके काम आते हैं ना किसी और के काम आते हैं। यानी ये वो लोग हैं जो कानून बन के पैसों पे बैठे होते हैं, ना इंसानों के काम आती है, ना उनके ख़ानदान के, ना उनके बच्चों के, मर जाते हैं और बैंकों में फिर बाद में उस पर लड़ाइयाँ और केस होते रहे। अच्छा, हुआ जहाँ से प्रॉब्लम हुआ कि जब ये कुर्बानी हो गई तो तीनों बहुओं ने अपने अपने नाम का बकरा, जो 3 बकरे उनके नाम के थे, वो वहाँ से उठाए और अपने कमरों में ले गए। दैट वाज एम्बैरेसिंग। आमतौर पर जहाँ इतने बकरे हुए हों, इतनी कुर्बानी हुई हो, वहाँ डेफिनेटली एक आध ऊँट भी हुआ होगा, एक आध जो है बैल वो भी हुआ होगा, इसलिए कि जिसने बड़ा दिल किया उसने फिर अल्लाह के रसूल के नाम की भी कुर्बानी दी होती है, अपने दादा के नाम की भी दी होती है, अपने ख़ानदान के बड़ों को भी वो ज़रूर याद रखते हैं, क्योंकि ये ज़र्फ़ का और उस वस्फ़ का मामला है जो बड़ों के साथ जुड़ा हुआ होता है। जब उन्हें पता चला तो उन्होंने पूछा ये क्या हुआ, तो उन्होंने कहा वो हमारे नाम की कुर्बानी थी, हमारी कुर्बानी थी, तो हम तो उसे अपने घर भिजवाएंगे। और उन तीनों ने उस पूरी ट्रेडिशन को तोड़ते हुए एक एक बंदे को अपने कमरों में बुलाया, वहाँ वो कटवाया और कटवा के अपने घरों में। अच्छा, ये जितना गोश्त वहाँ मनों के हिसाब से पड़ा हुआ था, वैसे भी वो चाहती तो पैक कर करके जिसको देना था दे देती। गोश्त कहाँ जाना होता है, इतना गोश्त होता है। कुछ लोग हमने ऐसे भी देखे खसीस होते हैं, गोश्त देते हुए उनको बहुत तकलीफ होती है, पर जिन्होंने अपनी माओं को बांटते देखा हो, जिन्होंने अपने बापों को बांटते देखा हो, उनका दिल और तरह का होता है। अब उस घर में तो बांट का रवाज है, बांट में लज्जत है, बांट में खुशी है, बांट में एक सहूलत और राहत होती है। और ख़ुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफ़ा हज़रत आयशा के पास एक बकरा पूरा भेजा। ज़ाहिर है वहाँ खाना कम होता था, कहीं से तोहफ़ा आया, आपने भेजा, तो जब गए तो सिर्फ 1 रान थी, बाकी पूछा बाकी कहाँ गया, तो हज़रत आयशा ने कहा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो मैंने मुख्तलिफ़ असहाब के घर भेज दिया। ज़ाहिर है वहाँ जो उनसे मोहब्बत करने वाले थे अल्लाह के रसूल से, उनके यहाँ रिज़्क़ की कमी होती थी, तो जब आता था आपस में बँटता ज़रूर था। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा क्या यही बचा? कहा या रसूलल्लाह यही बचा। तो आपने मुस्कुरा के फरमाया जो दिया वो बचा, ये तो हम खा लेंगे तो ये ख़त्म हो जाएगा, जो दे दिया इनफैक्ट वो हमारे नामा माल में लिखा जाता है। तो जो जो लोग ये करते हैं वो ज़ाहिर अपने नामा माल को बड़ा करते हैं। अब इन तीनों बहुओं ने जो हरकत की, उसके बाद उस घर में फसाद हुआ। इन्होंने अपनी उस बदतमीज़ी पे स्टैंड ले लिया, तीनों इकट्ठी हो गई। आप सोचिए कि जहाँ मुर्गी थी अंडे देने वाली, वो भी सोने के, उसी को नाराज़ कर दिया। जब अपने ससुर से बदतमीज़ी की तो उनको हार्ट अटैक हुआ। अल्लाह का शुक्र है वो माइनर था, सीवियर नहीं था, बच गए हैं। लेकिन इतना दुख उनको है कि इस घर में ना रिस्क की कमी है, ना पैसे की कमी है, ना कुर्बानी के लिए जानवरों की कमी थी। तो ये जो खिस्सत है या ये जो एहसास था उन ख़वातीन के अंदर, उसको एक बकरे को संभालने का, मुझे ये बात सुनने के बाद जो लगा वो मैं आपसे कहने लगा हूँ। कहीं ऐसा तो नहीं है कि दिल की गुर्बत जाती नहीं है। अगर आपने अपने बचपन में गुर्बत देखी हो, महरूमियाँ देखी हों, और जब माल बरसे, खून बरसे और कुर्बानी भी बरसे और गोश्त भी बरसे, तो उस मौके पे
یا تو پھر آپ بڑے دل والے ہوتے ہیں یا پھر چھوٹے دل والے ہوتے ہیں. اگر یہی کام وہ اپنے ساس سسر سے پوچھ کے کرتی تو شاید پورا پورا بکرا بھی اٹھوا کے بھجوا دیتے. لیکن انہوں نے اس پہ جس طرح استحقاق یا حق منوایا, دیکھیں ان کے نام کا تھا, پیسے بھی انہوں نے دی, منگوایا بھی انہوں نے, ارینج بھی انہوں نے کیا. انہوں نے تو صرف جیسے آپ وہاں سے جبرن اٹھا لیتے ہیں یہ کام کیا. مجھے تو یہ پسند نہیں آیا. آپ میں سے کسی کو پسند آیا ہو تو آپ کی مرضی. بچی نے کہا ہمارے گھر میں ہر بیٹے کی الگ گاڑی ہے, ہر بیٹے کا الگ پورشن ہے, پر میرے بھائی بھی کاٹھ کے الو ہیں جنہوں نے اپنی بیویوں کو تمیز اور تہذیب نہیں سکھائی. ان کو جو خرچہ ملتا ہے وہ الگ ہے, جو تنخواہ ملتی ہے الگ ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان بیویوں کو اگر ہم برا بھلا کہیں تو ساتھ ساتھ ان کے بیٹوں کو بھی کہنا پڑے گا کہ انہوں نے بھی ان کو عقل اور تمیز نہیں سکھائی. اگر انہوں نے تھوڑا ان کو پراپر گرومنگ کی ہوتی اس گھر کے اندر, ماحول کے اندر. دیکھیں جو بیوی ہے وہ تو شوہر کا ہی عکس ہوتا ہے, اور اگر شوہر اس کو اچھی تعلیم تربیت دے اور جوڑ کے رکھے تو یہ جو اس طرح کی عورتیں ہیں یہ تو دل توڑتی ہیں, گھر بھی توڑتی ہیں. ایک وقت آئے گا جب ساس سسر اتنے تنگ آ جائیں گے, کہیں گے تم یہاں سے جاؤ. ممکن ہے وہ انگریزی میں کہیں دفعہ دور ہو جاؤ, لیکن یہ کہ پھر انہیں اپنی وہ سایہ عاطفت میں, اپنی محبت کے سائے میں نہیں رکھتے. تو لالچ اگر کمینگی بن جائے, میننس بن جائے, تو آپ کا پورا جو محبت کا مقام اور مرتبہ ہے وہ خراب ہو جاتا ہے. گوشت تو ختم ہو جائے گا, گوشت وہاں چلا گیا ہوگا, جنہوں نے کھا بھی لیا ہوگا, لیکن ان کا جو تھا. ویسے اگر آپ کے یہاں ایسا ہوتا تو کیا آپ شٹ اپ کال دیتے یا اس پہ خاموش ہو جاتے اور اپنے آپ کو ایک ہارٹ اٹیک کروا لیتے؟ ان صاحب کی جو اہلیہ ہیں انہوں نے عید والے پورے دن کھانا نہیں کھایا, اور دوسرے دن چونکہ ان کے میاں نے بھی نہیں کھایا, دوسرے دن اپنے میاں کی بیماری سے جب صحت یابی کی طرف ہوا تو پھر شاید انہوں نے تھوڑا کھانا کھایا. مجھ سے بیٹی نے پوچھا کہ سر آپ اس کو کیا کہتے ہیں؟ میں نے کہا بیٹا ایک تو بد لحاظی ہے, دوسرا دل کی غربت ہے, اور دل کی غربت کا علاج کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ آپ دونوں ہاتھوں سے دیتے ہو. کبھی کبھی یہ جو شارٹ سائٹڈنس ہے, آپ کو دور کی چیز نظر ہی نہیں آ رہی کہ سب کچھ آپ کا ہے, تو آپ ان کے ہاتھوں لے کے ان کی گاڑی پہ ان کے ملازم کے ہاتھوں وہ بھجواؤ گے تو اس میں زیادہ عزت ہے کہ آپ کے سسر نے 2 رانیں بھیجیں. اچھا ممکن ہے پورا بکرا وہ بھیج دیں, سمپل اتنا ہی کہنا کہ ابو امی ابا کی طرف آپ نے بھیجا کچھ, تو بس اٹس انف. پورا کہنا بھی نہیں چاہیے کہ ان کی طرف بھجوا دیجئے, کیونکہ جب وہ بانٹ رہے ہوتے ہیں تو آپ کہہ دیتا ہے کہ انہیں پٹھ کا گوشت بھجوا دیجئے یا ایک ران بھجوا دیجئے یا دستی بھجوا دیجئے, جو آپ مطلب ایک تھوڑا سا اشارہ ہی کرنا ہوتا ہے نا. خاطر حضرات, یہ جو دل کی بھوک ہے یہ بہت رسوا کرتی ہے, اور بھوک یہ تمہارے یہاں جو اصطلاح ہے کہ جو فلاں بھوکے ننگے لوگ ہیں, یہ بھوکے ننگے لوگ بالآخر ایکسپوز ہو جاتے ہیں. پر بیٹیوں کو جب بیاہا جائے اپنے سے بڑے گھروں میں بھی, تو پھر ان کے اندر کی جو بھوک ہے اس کو بھی کم کرنے کا کوئی سبیل کرنی چاہیے, ان کو ایجوکیٹ کرنا چاہیے تاکہ ٹھنڈا کر کے کھائیں. گرم گرم کھانے سے اپنی زبانیں بھی جلتی ہیں اور آپ کے خاندان کا نام اور ظاہر پوری جو روایات ہیں وہ بھی جلتی ہیں. اب 1 سال تک تو کچھ نہیں ہو سکتا. اب اگلی عید آئے گی تو آئی ڈونٹ نو اگلی عید پہ یہ خواتین پھر اس گھر میں رہتی ہیں کہ نہیں, اس گھر کی قربانیوں کا حصہ بنتی ہیں کہ نہیں. پر جتنے لوگوں سے میں مخاطب ہوں, آپ تو یہ ضرور کیجئے گا کہ اپنی بیٹیوں کے سسرال اور اپنی بہوؤں کے سسرال, ان سب کو یاد رکھیے, ان کا بھجوائیے تاکہ بچیوں کو اس طرح کی جو میننس ہے وہ دکھانے کا موقع نہ ملے. اور اگر کبھی ان سے غلطی ولطی ہو جائے تو بعد میں اگر ان کے اندر ظرف ہو تو پھر تو شاید یہ سن لیں, اور ان کو سمجھانے سے, چونکہ جب بڑی پکچر آپ دکھاتے ہیں تو پھر سمجھ بھی آ جاتی ہے. بڑی نعمت, بڑی خوشی, بڑی محبت اگر سسر پاس بٹھا کے کہ بیٹا جی یہ ساری قربانی آپ ہی کے نام کی تھی, آپ کے بنا کہے میں نے ارینج کی تھی, اگر آپ کہتے تو میں بھجوا دیتا, لیکن آپ کو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا, اگلی دفعہ یہ مت کیجیے گا. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.